ताज़राती पाकिस्तान और ज़ाब्ते फौजदारी इस बुरे सगीर पाक व हिंद में अंग्रेज़ के अता करदा कवानीन है। ताज़राती पाकिस्तान जो कभी ताज़राती हिंद कहलाती थीं, 6 अक्टूबर 1960 को नाफिज की गईं। अंग्रेज़ को लाल किला दिल्ली पर यूनियन जैक का परचम लहराए सिर्फ 3 साल हुए थे। उस 3 साल के अरसा में अंग्रेज़ ने हर उस शख्स को इबरतनाक मौत की सज़ा दी जिसने उसके खिलाफ सिर्फ हथियार ही नहीं उठाए थे, बल्कि जिसने कभी अपनी तहरीर या गुफ्तगू से भी ताजे बरतानिया के लिए नफरत का इजहार किया था। लिखने, तकरीर करने, गुफ्तगू करने और हथियार उठाने वाले सब के सब अंग्रेज की नज़र में बराबर के गद्दार थे। दिल्ली शहर के चौकों और चौराहों पर मुसलमान उलमा की लाशें कई दिनों तक लटकाई गई थीं ताकि आम लोग इबरत हासिल करें। गालिब अपने एक खत में तहरीर करता है कि दरख्तों पर मुसलमानों की लाशें बिया के घोंसलों की तरह लटकी हुई नजर आती हैं। अंग्रेज पूरे हिंदुस्तान को बाज़ोरे शमशीर फतह कर चुका था। 1757 में बंगाल की जिंगे पिल्लासी की जीत से लेकर 1857 की जिंगे आज़ादी तक की पूरी एक सदी अंग्रेज की मकामी हाकिमों से लड़ाई की सदी है। मैसूर की रियासत सबसे सख्त जान थी जिसको फतह करने के लिए 1767 से 1799 तक अंग्रेज ने 4 जंगें लड़े और आखिर में मीर सादिक जैसे गद्दारों की मदद से टीपू सुल्तान को शहीद करके मैसूर पर कब्जा किया गया। बरतानिया के शहर एडिनबरा की पहाड़ी पर एक किला है जिसे म्यूजियम का दर्जा दिया गया है। उसमें टीपू सुल्तान की तलवार, ज़रा बख्तर और दीगर अशिया रखी गई है। ये अशिया एडिनबरा के रहने वाले उस सिपाही को मिली थीं जिसने टीपू सुल्तान को शहीद किया था। उन नवादिरात पर एक इबारत दर्ज है, टीपू सुल्तान की मौत अंग्रेज के लिए इतना बड़ा वाक़या थी कि पूरे मुल्क में खुशी की वजह से छुट्टी कर दी गई थी। आखिरी मारुका 1849 में गुजरात के कस्बे चेलानवाला में हुआ जिसमें फतह के बाद पंजाब से सिखों की हुकूमत का खात्मा कर दिया गया। उस फतह के बाद दिल्ली में बैठा बहादुर शाह जफर अब एक महसूर शख्स था जो बराए नाम फरमारवाए हिंदुस्तान था। दिल्ली के शहर में जब मनादी करने वाला कोई सरकारी ऐलान सुनाता तो कहता मुल्क अल्लाह का, हुकूमत बादशाह की और हुक्म कंपनी बहादुर का। उन हालात में जब जज्बाए जिहाद से सरशार चंद अफराद ने कंपनी बहादुर के खिलाफ बगावत का ऐलान किया तो पूरा हिंदुस्तान 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। दिल्ली की जामे मस्जिद से जिहाद का फतवा जारी हुआ और लोग जनरल बख्त खान और दीगर मुजाहिदीन आज़ादी के साथ मिलकर अंग्रेज से लड़ने लगे, जबकि दूसरी जानिब अवाम की खामोश अक्सरियत। लेकिन आम आदमियों में भी कुछ गदाराने वतन शख्सियात ऐसी थीं जिन्होंने अंग्रेजों का साथ देने के लिए अपने अपने इलाकों से जंगजुओं के काफिले रवाना किए। दिल्ली के सबसे करीबी खित्ते पंजाब के जमींदार, चौधरी, मशाखी उज़्ज़ाम व गुद्दी नशीन पीर इस कारे खैर में शामिल थे। हिंदुस्तान के हर खित्ते का एक मीर जाफर और मीर सादिक था जिसने अपनी निगरानी में काफिले रवाना किए और उन्होंने मुसलमान बादशाह बहादुर शाह जफर की हुकूमत उलटने और अंग्रेज का इक़्तिदार कायम करने में अंग्रेज फौज को मदद दी। तारीख उन नामों से न सिर्फ आशना है बल्कि यहाँ तक दर्ज है कि कौन कितनी फौज लेकर आया था। अंग्रेज ने अपने इक़्तिदार के लिए 1843 में खैबर पख्तूनख्वा के इलाके से नौजवान भर्ती करके फर्नियर फोर्स नाम की इन्फेंट्री रेजिमेंट बनाई जिसे सेंट राफल्स 59 कहा जाता था। उस रेजिमेंट को पंजाब से बनाई जाने वाली गैर मुनज़्ज़म फोर्स में 1856 में ज़म कर दिया गया और ये मशहूर फर्नियर फोर्स रेजिमेंट कहलाई। उस रेजिमेंट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के जवान शामिल थे। जिंगे आज़ादी में उस रेजिमेंट को ये एजाज़ हासिल हुआ कि जब लाल किला पर हमला किया गया तो उस वक्त किले में मौजूद मुसलमान सिपाहियों ने इसका बड़ा गेट बंद करना चाहा तो उस रेजिमेंट के एक नौजवान ने कमाल बहादुरी से उसे रोका, जिसकी वजह से उसकी गर्दन दरवाजे के बीच आ गई
اور اتنی دیر میں انگریز فوج پہنچ گئی اور قلعے کے کھولے دروازے سے اندر داخل ہو گئی۔ اس غدار وطن کی یاد میں مدتوں فرنیئر فورس ریجمنٹ کے افسران اپنے تقریباتی ملبوس کے کالر پر نیلی پٹی پہنتے رہے، کیونکہ اس غدار کی گردن قلعے کے دروازے میں آنے کی وجہ سے نیلی ہو گئی تھی۔ 1857 کے بعد کے 3 سال انگریز نے اپنی اوسی فوج کے ذریعے ہندوستان میں جبرن امن قائم کیا اور عوام پر اپنی حکومتی رٹ مسلط کی۔ پھر سب سے پہلے مجموعہ تعزیراتی ہند نافذ ہوا اور ٹھیک 6 ماہ بعد 1861 میں پولیس ایکٹ آ گیا اور یوں تاج برطانیہ کے ماتحت ہندوستان ایک پولیس اسٹیٹ میں بدل دیا گیا۔ پولیس ایکٹ میں ایک عہدہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ یعنی ڈپٹی کمشنر کا تھا، جو ہر ضلع میں ایک منی وائسرائے ہوتا تھا۔ 20 سال اس برے صغیر کو اسی طرح چلایا گیا اور ہر طرف سے اٹھنے والی مقامی بغاوتوں کو شدت سے کچلا گیا، کالے پانی کی سزائیں اور پھانسی گھاٹ سجائے گئے۔ اور جب سب کچھ کچل دینے کا اطمینان ہو گیا تو 1882 میں ضابطِ فوجداری نافذ کیا گیا، جس کی دفعات 2 شخصیات کے گرد گھومتی ہیں، ایک SHO، دوسرا ڈپٹی کمشنر اور ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ۔ اب انگریز کی فوج، سول سروس اور پولیس میں تمام مقامی افراد بھرتی ہو چکے تھے، اور یہ کالے ہندوستانی گورے انگریز کی حکومت کو قائم رکھنے کے لیے، اپنے بھائیوں کا سر کچلنے کے لیے ہر دم مستعد اور تیار تھے۔ انگریز کو اب صرف زبان و بیان اور تقریر و تحریر سے خطرہ تھا۔ ضروری ہو گیا تھا کہ اب ہر اس شخص کو غدار ثابت کیا جائے جو انگریز کے خلاف لکھتا یا بولتا ہے۔ اس کے لیے ایک لفظ قانون میں رکھا گیا، اکسانا، اور پھر اس اکسانے کے لفظ کا استعمال ہر ایسے شخص پر کیا جانے لگا جو زبان و بیان اور تقریر و تحریر سے انگریز کے خلاف بولتا اور لکھتا تھا۔ تعزیراتی ہند کی دفعہ 505 اسی لیے تخلیق کی گئی، جو یوں تھی: جو کوئی بھی ایسا بیان، افواہ یا رپورٹ لکھے، شائع کرے یا پھیلائے جس کا مقصد اشتعال دلانا اور جو ممکنہ طور پر اشتعال دلانے کی وجہ بنے۔ انگریز کی اس دفعہ میں ہم نے یہ اضافہ کر دیا: پاکستان آرمی، نیوی یا ایئر فورس کے کسی بھی افسر، سپاہی، سیلر یا ایئر مین کو بغاوت، ارتکابی جرم یا کسی بھی طرح سے اپنی ذمہ داریاں انجام دینے سے روکنے کی کوشش کرے۔ یعنی اگر کوئی بھی فرد اپنے گھر میں بیٹھے چند دوستوں کے درمیان بھی کوئی ایسا جملہ بولتا ہے یا آج کے دور میں اپنے گروپ کے افراد کے ساتھ واٹس ایپ پر شیئر کرتا ہے، اپنے فالوورز کو ٹویٹر یا فیس بک پر بتاتا ہے، تو وہ دراصل غداری کا ارتکاب کر رہا ہوتا ہے۔ ممکن ہے کہ اس کی یہ بات کسی ایک بھی سیکیورٹی ادارے کے فرد نے سنی ہی نہ ہو، مگر اس کے باوجود بھی اس پر بغاوت کا جرم اور اکسانے کا فعل ثابت ہو جاتا ہے، اور اس کے لیے مزید کسی گواہی کی ضرورت نہیں۔ یہ قانون انگریز کی ضرورت تھی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ وہ باہر سے آیا ہے اور کروڑوں لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں، اسے بدیشی سمجھتے ہیں، اس لیے کروڑوں ہندوستانی انگریز کی نظروں میں غدار تھے۔ لیکن کیا 22 کروڑ عوام بھی پاکستان کی حکومت اور اس کے اداروں سے ویسی ہی نفرت کرتے ہیں جیسی اس دور کے عوام انگریز کی فوج سے کرتے تھے؟ اگر یہ بات درست ہے تو پھر تو قانون صحیح ہے اور ہم سب غدار ہیں۔ لیکن غداری کی سند اور بغاوت کا ایسا الزام ہمیشہ عوامی غصے میں اضافہ کرتا ہے، اور ایسا مسلسل الزام ایسے قوانین نافذ کرنے والوں کی بساط الٹ دیتا ہے۔